अस्सलाम वालेकुम मैं यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अच्छा जी, मैं निकली थी ज़रा बाहर अपने बेटे के साथ और आपको ये सारा कुछ नज़र आ ही रहा है। तो मुझे एक दो ज़रूरी काम थे जिनके लिए मैंने निकलना था बाहर, और बस जी ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये है लिबर्टी का एरिया। और कुछ ऐसे बस कह लें कि बिज़ी इंसान होता है और टाइम नहीं मिलता। यूट्यूब एक बहुत ज़्यादा आप कह लें कि एक पूरी टफ़ जॉब है। इसको इतना लाइट मत लें कि आप ये सोचें कि हम वीडियोस फ़ौरन से डालेंगे, अपलोड करेंगे और सारा कुछ ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि आपको इसके लिए पूरा प्रॉपर टाइम निकालना पड़ता है, आपको बाहर निकलना पड़ता है, आना-जाना पड़ता है, तब आपकी वीडियो पूरी बनती है। ऐसा नहीं है कि मैं डेली रूटीन से आपको सब कुछ बताऊँ, दिखाऊँ, क्योंकि आजकल आपको पता है कि पाकिस्तान में लाहौर में गर्मी इतनी शदीद है कि मैं आपको बता नहीं सकती। गर्मी से इतना बुरा हाल है लोगों का, यकीन करें कि मेरी तो समझ से बाहर है। आजकल वैसे यह है कि मार्केट्स मुझे लगता है खाली पड़ी हुई हैं, क्योंकि मैं तो ये दोपहर का टाइम था निकली हुई थी और बस यही देख रही थी और कह रही थी अपने बेटे को कि सच्ची वो लोग जो बेचारे इतनी सख्त गर्मी में मेहनत मजदूरी करते हैं, इनका क्या हाल होता है। हम तो फिर अपने घरों में बैठे हुए हैं। ठीक है, वही बात है, हम जितना शुक्र अदा करें उतना कम है, फिर भी हम हैं तो ना शुक्रे, ये बात सच है। अगर मैं अपना सोचूं तो हमारे घर में भी कोई एसी नहीं ऑन होता, लगे हुए हैं पर हम ऑन नहीं करते। ठीक है, उसकी मेन वजह क्या है जी कि बिल आ जाएगा, बिल बहुत ज़्यादा हो गया हुआ है। पर हम अपने से जब नीचे को देखते हैं तो हम यही सोचते हैं कि उनके घरों में तो शायद एसी भी नहीं है। बहरहाल जी, बातें तो चलती रहेंगी। मैं आपको बताऊं, गर्मी इतनी ज़ोरों पे है कि हद से ज़्यादा। मेरा तो अपना कल नमाज़ पढ़ते पढ़ते इतना शदीद बीपी लो हो गया हुआ था कि मेरे से नमाज ही नहीं पढ़ी जा रही थी। मुझे लग रहा था कि बस अभी तो अभी मेरे दिल को कुछ हो जाएगा। और गर्मी से वही हिसाब है, अल्लाह ताला कहते हैं ना कि आपके पास सब कुछ हो और आप वो चीज़ें इस्तेमाल ना करें तो आपका उन चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं है। या तो अगर आपको अल्लाह ताला ने दिया है, आप उनको इस्तेमाल करें, उनको अपने इस्तेमाल में लेके आएँ। क्योंकि जिस टाइम आपको मैं बताऊँ, हमने मरना है तो हमने ये सारा कुछ यहीं पे छोड़ जाना है, हमने कुछ साथ लेके नहीं जाना। आप कोशिश करें कि अपनी ज़ात को, अपने आप को आराम सुकून दें। अगर आपने नहीं देना तो ये सारी चीज़ें बेमायनी हैं, इन चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं है। आप उनको अपने इस्तेमाल में लाज़मी लेके आएँ। बल्कि मुझे तो लगता है कि इंसान को इतना कुछ अपने पास रखना ही नहीं चाहिए। अगर हम ये रखेंगे ना तो हमें एक-एक चीज़ का हिसाब भी देना है। ये मेरा वो ट्रैक है जहाँ पे मैं वॉक करती थी, ये मैंने आपको पहले ही बताया है। और इसका एक गेट यहाँ पे है और एक आपको वो लेफ़्ट पे नज़र आ रहा होगा। और ये बड़ा अच्छा, बड़ा प्यारा सा ट्रैक है। यहाँ पे मैं वॉक करने बहुत ज़्यादा जाती थी। अभी आजकल गर्मी है, कुछ कम किया हुआ है, पर कोशिश होती है कि ज़रूर चक्कर लगाऊँ, जाऊँ। और बस जी उसके बाद मैं आ गई थी डेंटिस्ट पे, जैसे आपने मेरी लाइव में देखा था और मैंने आपको बताया था। तो ये प्लांट्स मुझे इतने प्यारे लग रहे थे। इनको ना पानी बहुत कम दिया जाता है, पर वैसे ये इतने ड्राई हुए हुए थे कि मैं इनके पत्ते देख रही थी और मैं कह रही थी, मैंने कहा अल्लाह, जिस तरह इंसान मुरझा जाते हैं ना, उसी तरह ये प्लांट्स भी मुरझा जाते हैं। और इंसान कैसे मुरझाते हैं? इंसान लोगों के ना रवैयों से, उनकी बातों से, उनकी हरकतों से इतने ज़्यादा फेडअप हो जाते हैं, इतने तंग आ जाते हैं ना कि इंसान को समझ ही नहीं आती। और मैं आपको बताऊं, ये जो आपके सारे रिश्ते होते हैं ना, आपका जो रिश्ता है वो सिर्फ़ आपकी एक माँ और बाप के साथ होता है, उसके अलावा आपका कोई रिश्ता नहीं होता। ये मैं आपको सच बता रही हूँ। सारे वक्ती, बेमायनी और झूठे रिश्ते हैं जिनकी कोई अहमियत नहीं है। आपको पता है कि जैसे कि आज आपको कुछ होता है ना, पहले तो सारे बहुत बोलते हैं, कहते हैं जी हाय ऐसे ना हो जाए, वैसे ना हो जाए, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए। ऐसा कुछ नहीं होता, कोई किसी के साथ नहीं मरता, कोई किसी के साथ कुछ नहीं करता। बात सिर्फ ये है कि आपने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ अपना ख़्याल रखना है। जब आप अपना ख़्याल रखेंगे ना, उससे बेहतर कुछ भी नहीं होगा। दूसरों का ख़्याल करना, दूसरों के साथ रहना, दूसरों के बारे में सोचना, बातें करना, सबको छोड़ देना चाहिए। सिर्फ़ अपनी अपनी कब्र और अपना अपना जो हिसाब देना है ना, उसके बारे में सोचना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं, किसका दिल दुखा रहे हैं, किसका नहीं दुखा रहे। हमारी, मुझे नहीं लगता कि हमारी उम्रें, हमारे हज, हमारे रोज़े, ये चीज़ें हमें कुछ कहती हैं। आपने वो करना है तो वो आपने अपने लिए करना है। आप कोशिश किया करें कि दूसरों की टोह में मत लगे रहें, दूसरों का ध्यान रखना कि वो क्या कर रहा है, क्या कह रहा है, क्या नहीं कह रहा। अगर एक इंसान को
کسی بھی ٹائم کسی بھی موقع پہ کوئی ہمت، کوئی حوصلہ، کوئی غلط بات سچ اگر نظر آنے لگ جائے، صحیح لگنے لگ جائے، تو اس کا ساتھ دینے کی بجائے میرا نہیں خیال کہ اس پہ ایک کوئی محاذ بنا لینا چاہیے، کیونکہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ ہم کیا ٹھیک کر رہے ہیں، کیا غلط کر رہے ہیں۔ کوئی بھی دوسرے بندے کو جج کرنے کا نہیں کوئی حق رکھتا۔ تو اس لیے میں یہی کہوں گی کہ دوسروں کو جج کرنا چھوڑ دیں، صرف اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم کیا ہیں۔ اچھا جی، یہ میں گئی ہوئی تھی اپنے بیٹے کے ساتھ۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ میں کافی ٹائم سے بالکل کوکنگ نہیں کر رہی تھی، کھانا میرے گھر نہیں پک رہا تھا۔ سونیا کا، میری فرینڈ کا بہت شکریہ، جو مجھے کھانا بنا کے بھیجتی تھی، کرتی تھی، اور بہت زیادہ اس نے میرا خیال رکھا۔ تو یہ دیکھیں جی، میں یہ لے کے آئی تھی چیزیں، بہت تھوڑا سا سامان تھا، آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔ یہ ٹوٹل جو چیزیں ہیں نا 15,000 کی یہ تھیں، جو یہ ڈرائی سی گروسری آپ کو نظر آ رہی ہے، اور سائڈ پہ جو آپ کو سبزی فروٹ نظر آ رہا ہے 5,000 کا وہ تھا، تو یہ 20,000 کی چیزیں تھیں، اور 5,000 کا مجھے لگتا ہے میں نے چکن اور 2-3 سبزیاں فالتو منگوائی تھیں۔ 25,000 کا ٹوٹل یہ سامان آیا، اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ یہ 25,000 میں آیا، اور آپ سوچیں کہ جس انسان کی 25,000 روپیہ خالی سیلری ہے اور وہ کس طرح گزارا کرتے ہیں، وہ اس میں بھی بہت خوش رہتے ہیں۔ آپ بڑے بڑے گھروں میں یہ سکون مت دیکھیں۔ آپ کو میں بتاؤں، یہ جو آپ کو 10-10 12-12 کروڑ کے گھر نظر آ رہے ہیں نا، یہ صرف گھر ہیں۔ ان چیزوں کو آپ چھوڑ دیں، ان کے اندر سکون نہیں ہے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ شاید ایک وہ جو ریڑھی لگاتا ہے نا بندہ کسی بھی چیز کی، چاہے وہ کسی بھی قسم کی ریڑھی لگا کے وہ گھر جاتا ہے نا، تو شاید وہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بڑے سکون سے بیٹھ کے کھانا کھاتا ہوگا، بیٹھتا ہوگا، اور اس کے گھر میں شاید اے سی نہیں ہوگا، پنکھا بھی نہیں ہوگا، پر اس کے گھر میں سکون ضرور ہوگا۔ تو وہ سکون ڈھونڈتے ڈھونڈتے نا ہم کہاں سے کہاں نکل جاتے ہیں، پر لوگوں کو ہمارا سب کچھ نظر آ رہا ہوتا ہے۔ اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں لو جی اس کے پاس یہ ہے، وہ ہے، کیا نہیں ہے، کس چیز کی کمی ہے، پر آپ لوگوں کو نہیں پتہ کہ جو کمی ہوتی ہے نا وہ کوئی بھی پوری نہیں کر سکتا، صرف یہ باتیں ہوتی ہیں کسی کو کہنے کی، کرنے کی۔ تو میرا یہ ولاگ بنانے کا مقصد یہ ہے مین، آپ لوگوں کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ لوگ کسی کو بھی جج نہیں کر سکتے کہ کون سچا ہے، کون جھوٹا ہے، کون کیا ہے، کیا نہیں ہے۔ اپنی طرف سے باتیں بنانی بہت آسان ہوتی ہیں، بہت آسان ہوتی ہیں، پر کسی کو سمجھنا کہ اس کا دل کیا ہے، وہ کیا کہتا ہے، کیا سوچتا ہے، کیا سمجھتا ہے، وہ آپ کو نظر بالکل نہیں آتا۔ تو جی میں نے بنائی تھی بھنڈیاں، خالی میں نے بنائی تھی بھنڈیاں۔ میں آپ کو بتاؤں، بھنڈی بہت مزے کی بنی تھی، بہت اچھی، مجھے تو خیر پسند آئی تھی۔ ویسے میں اکثر اس میں گوشت ڈالتی ہوں، پر میں نے اس کے اندر گوشت نہیں ڈالا، ہلکے سے آئل میں نے بس یہ سارا کچھ کر دیا، اور ساتھ بنایا تھا پلاؤ، اور پلاؤ میں نے بنایا تھا بیف کا، اور سوری مٹن کا۔ آپ کو پتہ ہے ایک ٹائم تھا میں بہت زیادہ کھانے بناتی تھی، بہت زیادہ، میں نے اتنا کام کیا ہوا ہے، شاید جن لوگوں کو نہیں بھی پتہ، میں تقریباً ڈیلی کے 15 سے 20 کھانے آرام سے آرڈر پہ بنا لیتی تھی، اور مجھے بڑا شوق بھی تھا۔ شوق کے ساتھ ساتھ آپ کو جب پیسے آ رہے ہو نا تو آپ کو مزہ بھی آتا ہے کام کرنے کا۔ تو میرا کھانا بھی سب کو بہت پسند آتا تھا، اور بناتی بھی بہت اچھا تھی، پر ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ کہہ لیں کہ آپ کا ان چیزوں سے نا دل ہٹ جاتا ہے، اتر جاتا ہے، آپ کا دل نہیں کرتا۔ اور جیسے ہی میں عمرہ کر کے آئی، یہ بھی اب سب کو پتہ ہے کہ میں نے آپ لوگوں کو ایک ہی بات کی کہ مجھے لگتا ہے کہ میں اپنا دل وہیں پہ چھوڑ آئی ہوں، پر میرا بہت پروگرام تھا کہ میں حج پہ جاؤں، پر اللہ تعالیٰ کو یہ منظور نہیں تھا، میں نہیں جا سکی۔ پر انشاءاللہ تعالیٰ میں نیکسٹ ایئر ضرور جاؤں گی، اور اس سے پہلے میرا جو بھی پلان ہوا عمرے کا، وہ میں پوری کوشش کروں گی کہ میں لازمی جاؤں۔ انسان کہتا ہے نا، جب ایک دفعہ جب اللہ تعالیٰ کے گھر سے ہو کے آتا ہے نا، تو آپ کا دل کرتا ہے آپ بار بار جائیں، بار بار جائیں، اور بات پھر وہی آ جاتی ہے، آپ کو سکون صرف وہاں پہ ملتا ہے۔ باقی جتنے رشتے بے معنی وقتی ہیں نا، ان میں کہیں سکون نہیں ہے۔ اگر سکون ہے تو وہ آپ کی ماں کی گود میں ہے، اور اس کے بعد آپ اللہ کے آگے روئیں، اللہ سے باتیں کریں، اللہ کے ساتھ ذکر کریں اپنی ہر بات کا، اس میں بھی آپ کو بہت سکون ملتا ہے۔ تو امید ہے میرا چھوٹا سا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ یہ بس میری پیغام تھا، باتیں تھیں، آپ کچھ بھی سمجھ لیں، تو مجھے اپنی دعاؤں میں شامل رکھنا۔ چھوٹا سا یہ میسج ہے، اس پہ بہت غور کرنا۔ مجھے اجازت دیں، اپنا خیال رکھنا، خدا حافظ۔